मुल्तान में तजावजात माफिया बेलगाम, जिला इंतजामिया का ऑपरेशन भी कारगर साबित न हो सका। जाबजा कायम तजावजात ने शहरियों को मुश्किल में डाल दिया। कार्रवाइयों के बावजूद हालात जू के तू, शहरियों का अरबाब इख्तियार से भरपूर कार्रवाई का मुतालबा। डेरा गाजी खान में तजावजात का होगा खात्मा, खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ होंगे मुकदमा दर्ज। कमिश्नर असदुल्ला फैज का भरपूर क्रैकडाउन का फैसला। कॉरपोरेशन पुलिस सेक्टर आरटीए और ट्रैफिक पुलिस का मुश्तरका स्क्वाड तश्कील। तजावजात और नाकस सफाई पर अफसरान से इजहार बरहमी। कदीम शहर मुल्तान में सैकड़ों बोसीदा इमारतों की भरमार, हालिया बारिशों के पेश नजर इमरजेंसी नाफिज। 465 खतरनाक इमारतों को नोटिस जारी। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान कहते हैं कि इमरजेंसी की सूरत में शहरियों को मुलहिका रिलीफ कैंप में मुंतकिल किया जाएगा। मुल्तान में जा बजा गंदगी के अंबार, कचरे और ताफुन से शहरियों का जीना दोभर हो गया। मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी शहर की सफाई में नाकाम, MWMC की दर्जनों गाड़ियां का हाल खराब। शहर भर में सफाई का काम मुतासर, ईद उल अजहा पर गाड़ियां किराए पर लेने का फैसला। डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक की इससे कबल 80% गाड़ियां ऑपरेशनल करने की यकीन दहानी। सौंसा बैराज में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा, गाजी घाट और झक्कड़ इमाम शाह की मुख्तलिफ बस्तियों में निचले दर्जे के सैलाब का खदशा। वजर आला के आबाई गांव बारसी का डेरा गाजी खान से रब्ता मुनकता हो गया। रोही की खबर पर वजर आला का नोटिस। एसी सौंसा की मौजा मंदरानी आमद, इरीगेशन अमले के हमरा नुकसान का जायजा लिया और इकदाम की यकीन दहानी कराई। कोच अद्दू में सौंसा बैराज के मुकाम पर निचले दर्जे का सैलाब, भीड़ी वाली निशान वाला मौसा लुम्बर समेत मुतादिद मवाजियात जेरेआब आ गए। जमीनी राबता मुनकता, सैलाबी पानी से बीमारियां फैलने का डर। इलाका मकीन मेडिकल कैंप ना लगने के बायस परेशान। जनूबी पंजाब में टिड्डी दल के खात्मे के लिए पंजाब हुकूमत मुतहरिक, मुल्तान बहावलपुर डेरा गाजी खान रहीम यार खान बहावल नगर और आजमपुर के अजला के लिए 1-1 करोड़ रुपए के फंड का इजरा कर दिया गया। उधर बहावलपुर के चोलिस्तानी इलाकों में टिड्डी दल के खिलाफ सफे शुरू। PSU खानपुर मैदान जंग बन गया, जख्मियों की अयादत के लिए आए लवाहिकीन अस्पताल में भी झगड़ पड़े। भूसो मुक्को का आजादाना इस्तेमाल किया गया, दिल ना भरा तो जूतियां उतार कर भी खूब पीटा। सिक्योरिटी कैमरे ने झगड़े के मनाजर महसूस कर लिए। वज़ीर आज़म इमरान खान का 19 जुलाई को मियांवाली का दौरा, सिक्योरिटी खदशात ने शहरियों को मुश्किल में डाल दिया। दो रोज कबल ही शहर की दुकानें और होटल्स बंद, दो रोज कारोबार बंद रहने से नुकसान का अजाला कौन करेगा, दुकानदार सरापा सवाल। तकरीबन 5 दिन हो गए सर हमारा कारोबार बंद किए हुए, और हम दिहाड़ीदार मजदूर हैं, रोज की दिहाड़ी लेते हैं। जिस तरह हम इधर होटल के चूल्हे बंद हैं, हमारे घर के भी चूल्हे बंद पड़े हैं। 15 जुलाई से हमें कहा गया कि आप अपनी दुकानें रात 12 बजे तक बंद कर दें, 4 रोज कबल दुकानें बंद कराना जो कि जिले इंतजामिया की सरासर ज्यादती और जुल्म है। वज़ीर आज़म के दौरे मियांवाली ने इंतजामिया की दौड़े लगवा दी, मियांवाली रेलवे स्टेशन की सजावट का काम जोरों शोर से जारी। वज़ीर आज़म 19 जुलाई को मियांवाली एक्सप्रेस का इफ्तिताह करेंगे। स्पोकन इंग्लिश और इंग्लिश एसएस प्रोग्राम की मुल्तान में तकरीब, अमरीकी काउंसलर जनरल कॉलिन क्रैनवेल जी ने इंग्लिश एसएस प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। तलबा में तारीफी सर्टिफिकेट तकसीम किए। एजुकेशन यूनिवर्सिटी डीजी खान ने भी प्रोग्राम शुरू करने की खुशखबरी दी। शुजाबाद की होनहार तालबा महक मुनीर की मुल्तान बोर्ड में पहली पोजीशन, सूबाई वजीर तालीम मुराद राव की जान से मुबारकबाद। क्वेट में स्कूल की कारकर्दगी सराहते हुए मुबारकबाद दी। उधर महक मुनीर की रोही से गुफ्तगू, कहा कि ये सब मेरे माँ बाप की दुआओं और असातिज़ा की मेहनत का नतीजा है। मेरी वालदैन की दुआएं मेरे साथ थी, मेरे असातिज़ा कराम की मेहनत, हर मामले में तआवुन किया। मोटापे के अमराज का अब रहीम यार खान में इलाज होगा, शेख जैद अस्पताल में पहली कामयाब लेप्रोस्कोपिक सर्जरी की गई। प्रोफेसर डॉक्टर तारिक कपूर और उनकी टीम ने ऑपरेशन किया, मरीजों को इलाज के लिए पहले कराची और लाहौर जाना पड़ता था।
روٹی کی قیمت فروخت میں خود ساختہ اضافہ۔ روہی کی خبر پر ڈپٹی کمشنر ملتان متحرک، اشیاء کی قیمت اور کوالٹی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر ملتان عامر خٹک کی متعلقہ افسران کو ہدایت، 100 گرام روٹی 6 روپے میں فروخت ہوگی، اجلاس میں فیصلہ۔ سادہ نان 7 اور روغنی نان کی قیمت 10 روپے مقرر۔ بہاولپور کے زیر تعمیر رنگ روڈ نے شہریوں کو گھما کر رکھ دیا۔ 2016 میں شروع ہونے والا منصوبہ 2019 میں مکمل نہ ہو سکا۔ 56 کروڑ 30 لاکھ کے فنڈ نہ ملنے کے باعث منصوبہ تاخیر کا شکار۔ ملتان کی سڑکوں پر گڑھے پڑنے کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ گزشتہ روز دولت گیٹ الگ روڈ پر پڑنے والا گڑھا تاحال پور نہ کیا جا سکا۔ راہگیروں کی پریشانی پر انتظامیہ خاموش۔ بوہڑ گیٹ اور ملحقہ آبادی میں سیوریج مسائل پر تاجر سراپا احتجاج۔ ادھر محلہ جامپور میں عوام کا واسطہ کے خلاف احتجاج، سیوریج مسائل کے ازالے کا مطالبہ۔ مہنگائی کے منہ زور طوفان نے دیا کسانوں کو ایک اور جھٹکا۔ میسی فرگیوسن نے ٹریکٹرز کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا۔ میسی فرگیوسن 240 کی قیمت 8,08,500 سے بڑھا کر 8,71,500 کر دی گئی۔ کسانوں کے حقوق کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کا احسن اقدام، نہری پانی کی چوری روکنے کے لیے چیف سیکرٹری پنجاب کا اقدامات کرنے کا حکم۔ کمشنرز اور ریجنل پولیس افسران کو ایکشن لینے کی ہدایت، مراسلہ جاری۔ ادھر وزیر اعلیٰ نے صحافی کالونی کے لیے ڈی سی مظفر گڑھ سے 7 روز میں رپورٹ طلب کر لی۔ کہروڑ پکا ٹی ایچ کیو ہسپتال کے ڈاکٹرز کی مبینہ غفلت، کرنٹ لگنے کے باعث ہسپتال لائی گئی خاتون ڈاکٹر کی عدم موجودگی سے دم توڑ گئی۔ ہسپتال میں اسٹریچر ہے نہ ہی ایمبولینس، لواحقین کا حکام سے معاملے کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ محکمہ وائلڈ لائف سولستان نے شکار کی روک تھام کے لیے کوشاں، سولستان میں قائم چیک پوسٹوں کو اپ ڈیٹ کرنے کا فیصلہ۔ تمام چیک پوسٹوں پر جی پی ایس سسٹم انسٹال ہوگا، ڈرون کیمرے بھی مہیا کیے جائیں گے۔ میاں چنو سے 9 ماہ قبل لاپتہ بچے کا سراغ مل گیا۔ صدر پولیس نے بچے کو لاہور سے تلاش کر لیا۔ بچہ والدین کی ڈانٹ سے باعث گھر سے فرار ہوا تھا۔ دیرینہ دشمنی نے نوجوان کو ہمیشہ کے لیے معذور کر دیا۔ لیاقت پور ہیڈ ملکانی میں مخالفین کا نوجوان پر حملہ، نوجوان کا بازو اور ٹانگ کاٹ دی، متاثرہ نوجوان ہسپتال منتقل۔ ادھر لودھرا میں مضر صحت کھیر تھانے سے 5 افراد کی حالت غیر، متاثرہ افراد بھی ایچ کیو ہسپتال منتقل۔ نون لیگ کے جنرل سیکرٹری پنجاب اویس خان لغاری کے خلاف محکمہ انہار بھی متحرک۔ ایس ڈی او نے پانی چوری کا مقدمہ درج کرنے کے لیے تھانے میں درخواست جمع کرا دی۔ معروف ماڈل قندیل بلوچ قتل کیس کی سماعت، ملتان عدالت میں گواہ سب انسپیکٹر بشیر احمد نے بیانات قلم بند کروا دیے۔ مزید گواہوں کی شہادتوں کے لیے سماعت 24 جولائی تک ملتوی۔ فلور ملز ایسوسی ایشن کے ٹیکس کا مسئلہ ہوا حل، وزیر اعلیٰ پنجاب کی فلور ملز ایسوسی ایشن کے وفد سے ملاقات۔ ٹیکس مسائل کے حل پر وزیر اعلیٰ سے اظہار تشکر، ایسوسی ایشن کا آٹے کی قیمت نہ بڑھانے کا اعلان۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جہانگیر خان ترین کی جنوبی پنجاب کی اہم شخصیات سے ملاقات۔ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب رانا عارف کمالنون، ایڈوکیٹ ایم ایل اے میاں شفیق آرائی، رہنما پی ٹی آئی رانا اعجاز احمد نون، حافظ محمد صدیق آرائی سے مسائل اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ ہسپتالوں میں طبی سہولیات کو یقینی بنایا جائے، ڈپٹی کمشنر بہاول نگر کے ہیلتھ افسران کو احکامات۔ ڈائلسز مشینوں میں اضافے اور دیگر امور کا بھی جائزہ لیا۔ جشن آزادی کو شایان شان طریقے سے منایا جائے، ڈپٹی کمشنر لودھرا کے تمام محکموں کو احکامات جاری۔ انتظامات کو حتمی شکل دینے اور تقریبات منعقد کروانے کی ہدایت۔ ادھر ڈی سی خانیوال کی تاجروں سے ملاقات، اشیاء فرنوش کی قیمتوں کا تعین کیا۔ آر پی او ڈیرہ غازی خان عمران احمد کی ٹیچنگ ہسپتال آمد، چند روز قبل غازی گھاٹ اور جامپور احاطہ عدالت میں زخمی پولیس ملازمین کی عیادت بھی کی۔ سینیٹر پاکستان رانا محمود الحسن کی دادی وفات پا گئیں۔ مرحوم کا نماز جنازہ آج صبح 10 بجے ٹیکنالوجی کالج ملتان میں پڑھایا جائے گا۔ اہم سیاسی اور سماجی شخصیات نے تعزیت کی۔ ترمیمی ڈرگ ایکٹ 2017، میڈیکل اسٹور مالکان کو دی گئی 2 سالہ مہلت ختم ہو گئی۔
मेडिकल स्टोर कवानीन की खुलम खुला खिलाफ वर्जी करने लगे। फार्मासिस्ट भर्ती किए ना ही शेड्यूल जी की हसास अद्वियात की फरोख्त बंद की। यंग फार्मासिस्ट एसोसिएशन का केमिस्ट एसोसिएशन को मजीद मोहलत ना देने का मुतालबा। मुल्तान के नौजवान का अनोखा कारनामा, वक्त की बचत और काम में आसानी के लिए 3D प्रिंटर बना लिया। बिजली के कम खर्च से बआसानी काम होंगे। मुगीस अहमद मुस्तकबिल में भी मजीद बेहतर मशीन बनाने के ख्वाहिशमंद। रहीम यार खान सादिकाबाद को उतरदू और उसके गिर्दो नवा में बारिश, जलसल और ठंडी हवाओं से मौसम खुशगवार हो गया। और अंदरून शहर बहावलपुर खानों के लिए मशहूर, अंडा शामिया और स्पेशल दाल फ्राई ऐसी जो खाए बस उंगलियां ही चाटता रह जाए।